अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारे आज के लेसन का उन्वान सलासी मुजर्रद मजीद फीही है। इस उन्वान के साथ ही ये ख्याल आता है कि सलासी मुजर्रद कर लेने के बाद हम फेल के बुनियादी कवायद तो समझ ही चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जुमले की पहचान भी हो चुकी है, तो फिर अब मजीद फीही की जरूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि सलासी मुजर्रद के औज़ान बयान के लिए नाकाफी होते हैं, इसलिए दूसरे औज़ानों की जरूरत पड़ती है जो कि बयान में वजाहत और बलागत पैदा करते हैं और बयान को वाज़े करने में मदद करते हैं। इसके अलावा मजीद फीही सलासी मुजर्रद के मायनों में इजाफा भी देते हैं और कभी हम मायने भी हो सकते हैं। सलासी मुजर्रद और मजीद फीही दोनों अगर हम मायने हो तो मजीद फीही को इस्तेमाल करते हैं। मजीद फीही को बनाने के लिए सलासी मुजर्रद में एक, दो या ज्यादा से ज्यादा 3 हुरूफ का इजाफा किया जाता है। हुरूफ की शमूलियत या तो फा कलमे से पहले होती है या फिर फा कलमे के बाद, जबकि सलासी मुजर्रद का मादा वैसे ही अपनी जगह बरकरार रहता है। हुरूफ की शमूलियत से ही मुख्तलिफ औज़ान या अबवाब बनते हैं। मजीद फीही के 8 अबवाब हैं। आए अब उन्हें देखते हैं। फ़अला, इस बाब में आइन कलमा दुगना हो गया। अफ़अला, इस बाब में फा कलमे से पहले अलिफ का इजाफा हो गया। फ़अला, यहाँ फा और आइन कलमा के दरमियान अलिफ का इजाफा हो गया। इफ्तअला, यहाँ फा कलमा से पहले अलिफ और फा कलमा और आइन कलमा के दरमियान ता का इजाफा हो गया। तफ़अला, इस बाब में फा से पहले ता और फा और आइन कलमा के दरमियान अलिफ का इजाफा हो गया। इनफ़अला, यहाँ फा कलमा से पहले 2 हुरूफ ज्यादा हो गए, अलिफ और नून। तफ़अला, फा कलमा से पहले ता का इजाफा हुआ और आइन कलमा डबल हो गया। इस्तफ़अला, इस बाब में फ़अला से पहले 3 हुरूफ का इजाफा हुआ, अलिफ, सीन और ता। इन तमाम अबवाब की अपनी अपनी कुछ खुसूसियात भी हैं जिनका तस्करा हम सबसे आखिर में करेंगे, तमाम अबवाब कर लेने के बाद। तो चलें फ़अला बाब से शुरू करते हैं। फ़अला, जैसा कि अभी हमने देखा था, इस बाब में आइन दुगना है, यानी एक आइन का इजाफा हो गया। इस बाब की गर्दाने बनाते हैं और फेले माजी अफ़ाले सहीहा से शुरू करते हैं। फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अलता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलती, फ़अलतुमा, फ़अलतुन्ना, फ़अलतु, फ़अलना। इसका मुदारे युफ़अलू है। साइन ऑफ मुदारे पर पेश, फा कलमा पर जबर, आइन कलमा पर जेर और लाम कलमा पर भी पेश।
گردان بناتے ہیں. یفعلو، یفعلانے، یفعلون. تفعلو، تفعلانے، یفعلن. تفعلو، تفعلانے، تفعلون. تفعلین، تفعلانے، تفعلن. افعلو، نفعلو. اس کا امر بناتے ہیں. امر معروف حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے. پھر ہم سائن آف مضارع ڈراپ کرتے ہیں. اگر فا کلمہ پر سکون ہو تو حمزۃ الوصل لگا کر اعراب سیٹ کرتے ہیں. پھر لام کلمہ کو سکون دے دیتے ہیں اور تثنیہ جمع کے نون ڈراپ ہو جاتے ہیں. اب تفعلو سے امر بنائیں. سائن آف مضارع ڈراپ کریں گے. یہاں ہمیں حمزۃ الوصل نہیں چاہیے کیونکہ فا کلمہ پر زبر ہے. اب آخر میں لام کلمہ کو سکون دے دیں گے اور یہ ہو جائے گا فاعل. چلیں گردان بناتے ہیں. فاعل، فاعلا، فاعلو. مونس ہو جائے گا فاعلی، فاعلا، فاعلن. اس کا امر غیر معروف کیسے بنے گا؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں امر غیر معروف تھرڈ پرسن اور فرسٹ پرسن سے بنتا ہے. یعنی غائب اور متکلم کا ہم امر غیر معروف بناتے ہیں. یہ ہو جائے گا لیفعل، لیفعلا، لیفعلو. لتفعل، لتفعلا، لیفعلن. لأفعل، لنفعل. فعل باب کا اسم الفاعل مفاعل کے وزن پر آتا ہے. یہاں میم وزن کی ہے اور عین کلمہ پر زیر. مفاعل، مفاعلان، مفاعلون. مفاعلن، مفاعلین، مفاعلین. مفاعلن، مفاعلین، مفاعلین. نصب زیری کے تثنیہ جمع سیم ہے. اس کا مؤنث ہو جائے گا مفاعلتن، مفاعلتان، مفاعلاتن. مفاعلتن، مفاعلتین، مفاعلاتن. مفاعلتن، مفاعلتین، مفاعلاتن. فعل باب کا اسم المفعول مفعل کے وزن پر آتا ہے. یہاں میم وزن کی ہے اور عین کلمہ پر زبر. مفعل، مفعلان، مفعلون. مفعلن، مفعلین، مفعلین. مفعلن، مفعلین، مفعلین. اس کا مؤنث ہو جائے گا مفعلتن، مفعلتان، مفعلاتن. مفعلتن، مفعلتین، مفعلاتن. مفعلتن، مفعلتین، مفعلاتن. یہاں پلیز ایک امپورٹنٹ رول نوٹ کریں کہ مزید فیہی کے اسم الفاعل اور اسم المفعول کے میم پر ہمیشہ پیش آتا ہے. اگر عین کلمہ پر زیر ہے تو وہ اسم الفاعل ہوتا ہے اور اگر عین کلمہ پر زبر ہے تو وہ اسم المفعول ہوتا ہے. اور دوسری قابل غور بات یہ ہے کہ ثلاثی مجرد کے مصدر کسی مقررہ وزن پر نہیں ہوتے. ان کو حسب ضرورت معلوم کیا جاتا ہے. اس کے برعکس مزید فیہی کے تمام ابواب کے مصدر
ایک مقررہ وزن پر ہوتے ہیں اور مصدر کا یہ وزن ہی دراصل باب کا نام ہوتا ہے۔ فعل باب کا مصدر تفعیل کے وزن پر ہوتا ہے۔ اب ہم فعل باب کی صرف صغیر بناتے ہیں۔ فعل یفعل، فاعل لیفعل، ان یفعل، لا یفعل، مفعل، مفعل، تفعیل۔ علم یعلم، علم لیعلم، ان یعلم، لا یعلم، معلم، معلم، تعلیم۔ کذب یکذب، کذب لیکذب، ان یکذب، لا یکذب، مکذب، مکذب، تکذیب۔ نزل ینزل، نزل لینزل، ان ینزل، لا ینزل، منزل، منزل، تنزیل۔ عرف یعرف، عرف لیعرف، ان یعرف، لا یعرف، معرف، معرف، تعریف۔ بلغ یبلغ، بلغ لیبلغ، ان یبلغ، لا یبلغ، مبلغ، مبلغ، تبلیغ۔ افعال مشدد کی گردانیں اور صرف صغیر بھی افعال صحیحہ کی طرح ہی بنتی ہے، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ تففا، یہاں عین کلمہ دگنا ہو گیا۔ تففا یتفف، تفف لیتفف، ان یتفف، لا یتفف، متفف، متفف، تطفیف۔ خفف یخفف، خفف لیخفف، ان یخفف، لا یخفف، مخفف، مخفف، تخفیف۔ تفعیل باب میں عین کلمہ علت واو اور یا کی گردانیں افعال صحیحہ کی طرح ہی بنتی ہیں، ان میں کوئی چینجز نہیں آتی۔ بینا یبین، بین لیبین، ان یبین، لا یبین، مبین، مبین، تبیین۔ خوف یخوف، خوف لیخوف، ان یخوف، لا یخوف، مخوف، مخوف، تخویف۔ جود یجود، جود لیجود، ان یجود، لا یجود، مجود، مجود، تجوید۔ جول یجول، جول لیجول، ان یجول، لا یجول، مجول، مجول، تجویل۔ افعال علت، لام کلمہ علت، فعلا کے وزن پر لکیا، لکیا ہو جائے گا۔ زبر پلس زبر از اکول ٹو کھڑا زبر اور یہ لکا ہو جائے گا۔ گردان بناتے ہیں۔ لکا، لکیا، یہ لکیو تھا، آیو او کی ایکویشن لگی اور علت ہم نے ڈراپ کر دی اور یہ لکو ہو گیا۔ لکت، لکتا، لکینا، لکیتا، لکیتما، لکیتم، لکیتی، لکیتما، لکیتن، لکیتو، لکینا۔
इसका मुदारे युफ़ाइलु के वजन पर युलक्कियु हुआ। या को हम सकून दे देंगे और ये युलक्की हो जाएगा। गर्दान बनाते हैं। युलक्की, युलक्कियाने, युलक्कूना। ये युलक्कियूना था, ईयू ऊ की इक्वेशन लगी, इल्लत ड्रॉप हो गई और ये युलक्कूना हो गया। तुलक्की, तुलक्कियाने, युलक्कीना। तुलक्की, तुलक्कियाने, तुलक्कूना। ये भी तुलक्कियूना था, ईयू ऊ की इक्वेशन लगी, इल्लत ड्रॉप हो गई और ये तुलक्कूना हो गया। तुलक्कीना, तुलक्कियाने, तुलक्कीना। उलक्की, नुलक्की। इसका अमर मारूफ फाइल के वजन पे लक्की हो जाएगा। जस्मी हालत शो करने के लिए हम इल्लत को ड्रॉप कर देंगे। गर्दान बनाते हैं। लक्की, लक्किया, लक्कू। तस्निया जमा के नून ड्रॉप हो गए। मोनस हो जाएगा लक्की, लक्किया, लक्कीना। इसका अमर गैर मारूफ हो जाएगा लियुलक्की, इल्लत ड्रॉप। लियुलक्किया, लियुलक्कू। मोनस हो जाएगा लितुलक्की, लितुलक्किया, लियुलक्कीना। मुतकल्लिम हो जाएगा लिउलक्की, लिनुलक्की। इसका इस्मुल फाइल मुफ़ाइलुन के वजन पर मुलक्कियुन हो जाएगा। ज़ेर प्लस पेश तनवीन इज इक्वल टू ज़ेरी तनवीन और हम इल्लत को ड्रॉप कर देंगे। ये हो जाएगा मुलक्किन। मुलक्कियाने, मुलक्कूना। ये मुलक्कयूना था, ईयू ओ की इक्वेशन लगी और हमने इल्लत ड्रॉप कर दी। ये मुलक्कूना हो गया। मुलक्कियन, मुलक्कियैने, मुलक्कीना। यहां भी हम इल्लत ड्रॉप कर देंगे। मुलक्किन, मुलक्कियैने, मुलक्कीना। वाहिद मजरूर में भी इल्लत ड्रॉप हो जाएगी। इसका मुअन्नस हो जाएगा मुलक्कियतुन, मुलक्कियताने, मुलक्कियातुन। मुलक्कियतन, मुलक्कियतैने, मुलक्कियातिन। मुलक्कियतिन, मुलक्कियतैने, मुलक्कियातिन। इसका इस्मुल मफूल मुफ़अलुन के वजन पे मुलक्कयुन बनेगा। ज़बर प्लस पेश तनवीन इज इक्वल टू नस्बी तनवीन। गर्दान बनाते हैं। मुलक्कन, मुलक्कयाने, मुलक्कौना। ये मुलक्कयूना था, आयु औ की इक्वेशन लगी और इल्लत ड्रॉप हो गई। ये मुलक्कौना हो गया। नस्बी हालत हो जाएगी मुलक्कन, मुलक्कयैने, मुलक्कयीना। मुलक्कन, मुलक्कयैने, मुलक्कयीना। यहाँ गौर कीजिए, वाहिद की तीनों हालतें लिखने में सेम हैं और तीनों में ही इल्लत भी बरकरार है। इसका मुअन्नस हो जाएगा मुलक्कयतुन, मुलक्कयताने, मुलक्कयातुन। मुलक्कयतन, मुलक्कयतैने, मुलक्कयातिन। मुलक्कयतिन, मुलक्कयतैने, मुलक्कयातिन। लाम कलमा इल्लत का मस्दर तफ़इलतुन के वजन पर तलकियतुन बनेगा। यहाँ एक इम्पॉर्टेंट रूल नोट करें कि मजीद फीही में लाम कलमा इल्लत वाओ या में तब्दील हो जाता है, जैसा कि
समा यस्मु से लक्का के वजन पर सम्मा हो जाएगा। ऐसे ही सला यसलू लक्का के वजन पर सल्ला हो जाएगा। चलें अब इनकी सरफ सगीर बनाते हैं। लक्का युलक्की, लक्की इल्लत ड्रॉप, लियुलक्की इल्लत ड्रॉप, अन युलक्किया ला युलक्की इल्लत ड्रॉप, मुलक्किन इल्लत ड्रॉप, मुलक्कन इल्लत के साथ, और इसका मस्दर हो जाएगा तलकियतुन। वल्ला युवल्ली, वल्ली लियुवल्ली, अन युवल्लिया ला युवल्ली, मुवल्लिन मुवल्लन, तौलियतुन। सम्मा युसम्मी, सम्मी लियुसम्मी, अन युसम्मिया ला युसम्मी, मुसम्मिन मुसम्मन, तस्मियतुन। अद्दा युअद्दी, अद्दी लियुअद्दी, अन युअद्दिया ला युअद्दी, मुअद्दिन मुअद्दन, तादियतुन। सल्ला युसल्ली, सल्ली लियुसल्ली, अन युसल्लिया ला युसल्ली, मुसल्लिन मुसल्लन, तस्लियतुन। हम आपको कुछ विकैबुलरी दे रहे हैं, आपने इनकी और किए गए तमाम अफ़ाल की गर्दानें और सरफ़े सगीर बनानी है प्रैक्टिस के लिए। चलें अब कुरान में कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सूरे आज़ाब आयत नंबर 22। तस्लीमन, सल्लमा युसल्लिमू इसका फेल है और मस्दर क्या हुआ? तस्लीमन, तफ़ईलुन के वजन पर, नस्बी हालत है इसकी यहाँ। आयत 23 में देखिए, बद्दलू, बद्दला युबद्दिलू, ये सीगा क्या है? गायब मुज़क्कर जमा का सीगा है ये, बद्दलू। और आगे इसी का मस्दर आ रहा है, तब्दीलन। सेम सूरा आयत नंबर 33 पे देखें प्लीज। युताहिरा, ताहरा युताहिरू। फॉर सम रीजन इसकी यहाँ नस्बी हालत है और आगे इसी फेल का मस्दर भी आ रहा है, ततहीरन, तफ़ईलन के वजन पर। आयत 43 पे देखिए, युसल्ली, सल्ला युसल्ली, ये सीगा क्या है? गायब मुज़क्कर वाहिद का सीगा है ये, फेले मुदारे। सूरह लुकमान आयत नंबर 7, वल्ला, वल्ला युवल्ली, ये लाम कलमा इल्लत है लक्का के वजन पर। आयत 14 पे देखिए, वस्सैना, वस्सा युवस्सी, ये भी लक्का की फैमिली है। वस्सैना फेले माजी जमा मुतकल्लिम का सीगा है ये, हमने वसीहत की। आयत 18 पे देखिए, ला तुसाइर, साअरा युसाइरू, यहाँ ये लामे नाहिया के साथ आ रहा है, इसीलिए इसकी यहाँ जस्मी हालत है। आयत 20 में भी देखिए, सखरा। सूरह जुमर आयत नंबर 16, युखव्विफू, खव्वफा युखव्विफू, ये मिडिल लेटर इल्लत है, आइन कलमा इल्लत वाव, और अल्लाह फाइल हैं युखव्विफू के। सूरह नजम आयत नंबर 23, सम्मैतुमू, सम्मा युसम्मी, ये लक्का की फैमिली है, लाम कलमा इल्लत, ये सीगा क्या है? हाजिर मुज़क्कर जमा, वाव यहाँ इशबाह की है और हा इसका मफूल। तुमने रखे हैं नाम वो। आयत 27 में सम्मा युसम्मी का मस्दर आ रहा है, तस्मियता। 37 में देखिए, वफ़ा आ रहा है, वफ़ा युवफ़ी,
یہ بھی لکا کی ہی فیملی ہے۔ سورہ مدثر آیت نمبر 3 کبر، یہ کبرا یکبرو سے فعل امر آ رہا ہے۔ آیت 4 پہ بھی دیکھیے، طہرا یطہرو سے طاہر فعل امر واحد مذکر کا صیغہ ہے۔ یہ 18 اور 19 پر قدرا آ رہا ہے۔ قدرا یقدرو تقدیرن اس کا مصدر ہو جائے گا۔ سورہ مطففین آیت نمبر 1 للمطففین، یہ اسم الفاعل مذکر جمع کا صیغہ ہے، اس کی زیری حالت ہے یہاں لی کی وجہ سے۔ طففا یطففو، اس کا مادہ طفا ہے، ذنہ کی فیملی ہے یہ۔ ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے، سورہ مائدہ آیت نمبر 43 یحکمون، حکما یحکمو، یہ فعل مضارع غائب مذکر جمع کا صیغہ ہے اور کا اس کا مفعول۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 90 ینزلہ، نزلہ ینزلو، ینزلہ ان کی وجہ سے نسبی حالت میں ہے اور اللہ فاعل ہیں ینزلہ کے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 160 بینو، بینا یبینو سے یہ فعل ماضی غائب مذکر جمع کا صیغہ ہے بینا یبینو سے۔ 164 پہ دیکھیے پلیز، تصریفی، صرفا یصرفو کا یہ مصدر ہے تصریفی، اس کی تنوین ڈراپ ہے مضاف بننے کی وجہ سے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 103 الفا یؤلفو تالیفن، افعال حمزہ کی بھی گردانیں اور صرف افعال صحیحہ کی طرح ہی بنتی ہیں، کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ یا حامل القرآن، یا حامل القرآن